ہیلو پیارے پیارے بچوں، آج ہم پڑھیں گے حرف جیم کا خاندان۔ سب سے پہلے آتا ہے حرف جیم، اس کے بعد ج، پھر ہ اور سب سے آخر میں حرف ق۔ یہ ہے حرف جیم اور اس کے پیٹ میں ہے ایک نقطہ اور اس کی آواز ہے ج۔ جیم سے جہاز، ج جہاز۔ جیم سے جلیبی، ج جلیبی۔ جیم سے جوتا، ج جوتا۔ جیم سے جال، ج جال۔ جیم سے جامن، ج جامن۔ جیم سے جرابیں، ج جرابیں۔ جیم سے جیب، ج جیب۔ چلیں اب ہم حرف جیم کی پویم پڑھتے ہیں، اس سے ہمیں حرف جیم کی آواز اور اس سے شروع ہونے والی تصاویر کے نام یاد ہو جائیں گے۔ جیم سے جہاز، ج جہاز۔ جیم سے جلیبی، ج جلیبی۔ جیم سے جوتا، ج جوتا۔ جیم سے جالا، ج جالا۔ جیم سے جامن، ج جامن۔ جیم سے جرابیں، ج جرابیں۔ جیم سے جیب، ج جیب۔ اور اس کی آواز جیم ہے سے ج۔ جیب، ج جیب۔ یہ ہے حرف جیم اور اس کے پیٹ میں ہے ایک نقطہ۔ حرف جیم کے بعد آتا ہے حرف چ۔ یہ ہے حرف چ اور اس کی آواز ہے چ۔ چ سے چوزا، چ چوزا۔ چ سے چاند، چ چاند۔ چ سے چرخی، چ چرخی۔ چ سے چڑیا، چ چڑیا۔ چ سے چراغ، چ چراغ۔ چ سے چارہ، چ چارہ۔ چ سے چکور، چ چکور۔ چ سے چیل، چ چیل۔ چ سے چپل، چ چپل۔ اب ہم حرف چ کی پویم پڑھیں گے، جس سے ہمیں حرف چ سے شروع ہونے والی چیزوں کے نام یاد ہو جائیں گے۔ چ سے چوزا، چ سے چوزا، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چاند، چ سے چاند، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چرخی، چ سے چرخی، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چڑیا، چ سے چڑیا، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چراغ، چ سے چراغ، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چارہ، چ سے چکور، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چیل، چ سے چیل، چ چ چ۔ چ چ چ۔ چ سے چپل، چ سے چپل، چ چ چ۔ چ چ چ۔ یہ ہے حرف چ اور اس کی آواز ہے چ۔ حرف چ کے بعد آتا ہے حرف ہ۔ یہ ہے حرف ہ اور اس کی آواز ہے ہ۔ ہ کے اندر کوئی نقطہ نہیں ہوتا، ہ۔ ہ سے حقہ، ہ حقہ۔ ہ سے حلوہ، ہ
हलवा। हे से हेना, मेहंदी को हम हेना भी कहते हैं। हेना। हेना, हेना नाम भी होता है। हेना। हे से हुर, हा हुर। चलें अब हम हुर्फ हे की पोयम पढ़ते हैं। उससे हमें हुर्फ हे से शुरू होने वाले अल्फाज और उनकी तस्वीर याद हो जाएंगी। हे से हुक्का, ह ह ह ह ह ह। हे से हलवा, हे से हलवा, ह ह ह। हे से हेना, हे से हेना, ह ह ह ह ह ह। हे से हेना, हे से हेना, ह ह ह ह ह ह। हे से हुर, हे से हुर, ह ह ह। शाबाश, उम्मीद है कि अब आपको ये हुर्फ याद हो गया होगा। इस हुर्फ का नाम है हुर्फ हे और इसकी आवाज़ है हा। हुर्फ हे के बाद आता है हुर्फ खे। खे के ऊपर एक नुक्ता। आज हम पढ़ेंगे हुर्फ खे। तो जनाब ये है हुर्फ खे और इसकी आवाज़ है ख। खे से खरगोश, ख खरगोश। खे से खरबूजा, ख खरबूजा। खे से काला, ख खाला। खे से खुबानी, ख खुबानी। खे से खत, ख खत। खे से खजाना, ख खजाना। खे से खैमा, ख खैमा। तो जनाब अब हम पढ़ेंगे हुर्फ खे की पोयम ताकि हमें हुर्फ खे की आवाज़ और उससे शुरू होने वाली तस्वीर के नाम याद हो जाएं। चलें अब हम साथ में पोयम पढ़ते हैं। खे से खरगोश, ख ख ख। खे से खरबूजा, ख ख ख। खे से काला, ख ख ख। खे से खुबानी, ख ख ख। खे से खत, ख ख ख। खे से खजाना, ख ख ख। खे से खैमा, ख ख ख। खे से खैमा, ख ख ख। तो हमने आज कौन सा हुर्फ याद किया? सब मिलके बताएं। हुर्फ खे। अब मुझे बताइए हुर्फ खे की आवाज़ क्या होती है? ख। जब हमने कहा खरगोश, खरबूजा, खाला, खुबानी, खत, खजाना, खैमा, तो पहली आवाज़ क्या आई? ख। हुर्फ खे, ये है हुर्फ खे और इसके ऊपर है एक नुक्ता। खे और इसकी आवाज़ क्या है? ख। आज हमने पढ़ा हुर्फ जीम का खानदान। सबसे पहले आता है जीम, जीम के पेट में एक नुक्ता। फिर आता है चे, चे के पेट में 3 नुक्ते। फिर आता है हे काली। और फिर आखिर में आता है खे, खे के ऊपर एक नुक्ता। हुरूफ तहज्जी। अलिफ बे पे, टे टे से। जीम चे हे के दाल डाल जाल। रेड़े जे जे सीन शीन स्वा ज़्वा तोए ज़ोए ऐन गैन फे काफ काफ गाफ लाम मीम नून। वाओ हे हमज़ा, छोटी ये बड़ी ये ख़त्म अलिफ बे। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। थैंक
Thank you for watching. Bye bye.